अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं तबलीगी जमात के ऊपर। जो बहुत सारे लोगों के सवालात है, कंफ्यूजन है, उसको हम आज इंशाअल्लाह क्लियर करने की कोशिश करेंगे। बहुत हमारे करीबी रिश्तेदार लोग भी ये सवाल तबलीगी जमात के ऊपर उठाते हैं, जो उनके जहन में दूसरों ने डाले हुए हैं। आज उसी पर रोशनी डालेंगे। कुछ सवालात है, उसके जवाबात देने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। सबसे पहला सवाल ये होता है कि तबलीगी जमात में जाने के लिए उनको पैसा दिया जाता, उनके घर वालों का खर्चा दिया जाता। ये भी सवाल कई सारे लोग पूछते हैं। हमारे रिलेटिव भी है जो तबलीगी जमात से जुड़े हुए नहीं है, और ना ही वो तबलीगी जमात के पास आकर बैठते हैं, और ना ही उनकी हकीकत मालूम करते हैं। सिर्फ किसी ने कहा है उसके ऊपर वो भी ये सवाल उठाते हैं कि इनको जमात में जाने के लिए पैसा मिलता है। दूसरा सवाल उनका ये है कि तबलीग में जाने से इंसान गुस्ताखे रसूल हो जाता, नऊज़ बिल्लाह। ये उन लोगों का सवाल है। या फिर आशिक रसूल क्या बनता है, इस पे भी आगे इंशाअल्लाह बात करेंगे। और तीसरा सवाल लोग उठाते कि ये नया काम है, सहाबा के दौर में नहीं था, कुरान हदीस के खिलाफ है। इस पे भी इंशाअल्लाह बात करेंगे। और बहुत सारे दीगर सवालात होते हैं कि जमात में जाने के बाद इनको फ्री में खाना मिलता इसलिए जाते, वगैरह वगैरह। जैसे भी सवालात मेरे जहन में आएंगे इंशाअल्लाह मैं उसको क्लियर करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले सवाल लेते हैं कि जमात में जाने के लिए इनको कितना पैसा मिलता है और कौन देता है। तो ये सबसे बड़ा झूठ है कि जमात में जाने के लिए कोई पैसा देता है और घर पे भी पैसा देता है। हम खुद जमात में वक्त लगा चुके हैं, 4 महीने 40 दिन हम खुद गए हैं। 1 रुपया भी कोई देता नहीं है, खुद का ही पैसा इसमें इस्तेमाल होता है। जब कोई जमात किसी बस्ती में जाती है और वहाँ तश्कील करती है, जमात बनाकर निकालती है दूसरे शहर गांव में जाने के लिए, तो सबसे पहले उनकी वसूली ली जाती, कुछ पैसे उनसे जमा किए जाते। मिसाल के तौर पर अगर 3000 रुपये खर्चे की जमात है, 40 दिन का खर्चा 3000 रुपये है, तो 1500 जब नाम लिखाते तभी जमा किए जाते। और जमात निकलने से पहले जिस दिन निकलेंगी उसी दिन सबका पैसा जमा होता है। उसके बाद अल्लाह के रास्ते में इनको निकाला जाता है। तो ये बिल्कुल झूठा इल्ज़ाम है कि लोग इनको पैसे देते इसलिए ये छोड़ के जाते। ऐसा कुछ भी नहीं है। खुद के पैसे से, खुद के जेब खर्चे से लोग साल में हो या 4 महीने में हो, 40 दिन हो या 3 दिन हो, अपने ही पैसे से वक्त लगाया जाता है। और हाँ, एक बात ये भी है, कोई भी तबलीगी जमात का मेंबर कहीं पर भी बयान करे, बड़े से बड़े इज्तिमा में हो, जोड़ में हो या मस्जिद में हो, उसका वो कोई भी पैसा नहीं लेता। बिना पैसे का ही बयान होता है, चाहे जलसे में हो, इज्तिमात में हो, या फिर मस्जिदों में जो जोड़ होते उसके अंदर हो। दूसरा इल्ज़ाम ये लगता है कि जमात में जाने से गुस्ताखे रसूल बनते हैं या आशिक रसूल। अब ये भी जहन में लोगों ने डाला हुआ है कि इंसान नौज़ुबिल्लाह वहाँ जाके गुस्ताखी सीख कर आता है, क्योंकि हमारे बहुत सारे रिश्तेदार ही हमको ये चीज़ें सब बताते हैं कि तुम गुस्ताखे रसूल हो, तुम्हारा खाना जायज़ नहीं, पानी जायज़ नहीं। तो हम उनसे पूछते हैं कि कौन सी गुस्ताखी है जो हमने की है। सबसे पहली बात तो यह है कि तबलीग जमात में आप जाकर बैठो, उनके पास बयानात सुनो, किसी भी फिरके के खिलाफ कभी भी बात नहीं होगी, ना ही कोई इख्तिलाफी मसाइल वहाँ पर छेड़े जाते हैं। बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता। सिर्फ इतना ही है, इंसान को किस तरह जिंदगी गुजारनी चाहिए उस पर उसको सिखाया जाता है। और ख़ास तौर से 6 सिफात है। पहला ईमान, दूसरी नमाज, तीसरा इल्म ज़िक्र, चौथा इकराम मुस्लिम, पांचवा इखलास नियत, और छठा दावत व तबलीग, अल्लाह के रास्ते के फ़ज़ाइल। इन 6 बातों पर उसको सिखाया जाता है, जिसमें बहुत सारे दीन के मसाइल इसके अंदर आ जाते। और मानना यह है कि ये 6 चीज़ों पर जो अमल करेगा
تو دین پہ چلنا آسان ہوگا. یعنی پورا دین نہیں ہے لیکن اس پر عمل کرنے سے دین پہ چلنا آسان ہوتا ہے. تو اس کے اندر ساری باتیں آ جاتی ہے، ایمان کے اندر عقائد کی بھی باتیں آ جاتی ہے، کس طرح عقیدہ ہونا چاہیے، ایمان کس طرح ہونا چاہیے. نماز میں نماز کو سیکھنے سے لے کر اس کو بنانے تک ٹوٹل ہر چیز اس کے اندر آ جاتی ہے. نماز کے مسائل، علم کے اندر ساری باتیں آ جاتی ہے، علم حاصل کرنا ہے، حرام حلال کی پہچان، یہ سب کچھ اس کے اندر آتی ہے. اگر 6 صفات پہ بات کرنے لگ جائے تو 1 گھنٹہ بھی کم پڑے. جس کے پاس جتنا علم ہے وہ اتنی دیر اس پر بات کر سکتا ہے. اکرام مسلم میں پھر وہ مسلمانوں کا اکرام ہو یا اخلاق سے پیش آنا ہو، ساری چیزیں آ جاتی ہے. انسان کے ساتھ کیسے اخلاق ہو، معاملات، معاشرات، یہ ساری باتیں اس کے اندر آ جاتی ہے. اور اخلاص سے عمل یعنی نیت کس طرح ہو اور دعوت سے دوسروں تک دین کیسے پہنچائے، یہ ساری باتیں وہاں پر سکھائی جاتی. کبھی بھی کوئی فرقہ واریت کی بات وہاں پر نہیں ہوتی، نہ ہی غصہ خانہ چیزیں سکھائی جاتی ہے. اور کئی سارے ایسے واقعات ہیں جن کو کلمہ نہیں آتا تھا، تبلیغ میں جا کے کلمہ سیکھے، 60-70 سال کی عمر ہو گئی، نہ وضو معلوم، نہ غسل کے فرائض معلوم، کچھ بھی نہیں پتا تھا، نماز مکمل تھی. اور ایسے ایسے شرابی کبابی بہت سارے لوگ اس میں جا کر مطلب اپنی زندگی بدل چکے ہیں. کئی سارے مثالیں ہمارے گاؤں میں بھی خود ہے، ہمارے قریبی رہنے والے بھی ہے. انشاءاللہ ان کی فوٹو میں لگا دوں گا. پہلے شراب کے نشے میں تھے، سارے مطلب ہندو بھائیوں کے ساتھ تھے تو سب کچھ کرتے تھے. شیو جینتی میں شیواجی مہاراج بنا کرتے تھے، کیرتن وہ کرتے تھے. لیکن جب تبلیغ والوں کے ہاتھ لگے تو اب صحیح ڈھنگ سے مسلمان بنے ہوئے ہیں. آپ کو تصویر انشاءاللہ ہم لگا دیں گے. تیسرا ڈاؤٹ یہ ہے کہ یہ من مانی کام ہے، قرآن حدیث کے خلاف ہے یا پھر قرآن حدیث کی روشنی میں ہو رہا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پہلے صحابہ جنگ میں جایا کرتے تھے تو آپ لوگ جنگ میں جاؤ، 40 دن کیوں جا رہے، 3 دن کیوں لگا رہے، یا 4 مہینے جماعت میں کیوں جا رہے ہو. پہلے تو وہ جنگ میں جاتے تھے اور کافروں کے ساتھ جنگ ہوتی تو پھر تم کافروں کو دین کی دعوت دو، مسلمانوں کو کیوں دے رہے ہو. اور پہلے جنگ تھی، 40 دن 3 دن نہیں جاتے تھے. تو اس کی مثال میں ایک چیز سے دینا چاہتا ہوں. جیسے پہلے لوگ سفر کرتے تھے تو اونٹ پر، گھوڑے پر کیا کرتے تھے، اور کسی کو کوئی خبر بھیجنا ہے تو تار کے ذریعے کارڈ بھیجا کرتے تھے، خط بھیجا کرتے تھے. لیکن اب خط بند ہو کر کال سے بات کرتے ہیں. اور جو گھوڑے کی سواری تھی، اونٹ کی سواری تھی، کہیں کہیں پر ہوگی، لیکن اکثریت اب گاڑیوں سے، بائک سے جاتے ہیں لوگ. یعنی چینج اب آ گیا. اس کا بدل، گھوڑے کا بدل موٹر سائیکل سمجھ لو، اونٹ کا بدل گاڑی سمجھ لو. اسی طرح خط اور جو لیٹر ہوتا، خط ہوتا، اس کا بدل فون سمجھ لو. ایسے ہی مثال ہے. پہلے اس وقت کا جو دور تھا اس میں جنگ ہی ہوا کرتی تھی، دین کی دعوت دیتے تھے، قبول کرے تو ٹھیک، نہ کرے تو پھر وہ آگے کی پروسیجر ہوتی تھی. جو دین کا انکار کرتے تھے ان سے وہ جنگ ہوتی تھی. یہ اسی کی کافی نقل و حرکت ہے. جس طرح وہ تبلیغ کرتے تھے گھر گھر جا کے، ہر گھر کو، ہر ایک کو دین کی دعوت، اسی طریقے سے تبلیغ میں جا کر بھی خود دین بھی سیکھا جاتا ہے اور جا کر لوگوں کو تبلیغ بھی کی جاتی ہے. تو امید ہے کہ سارے ڈاؤٹ کلیئر ہو گئے ہوں گے. اگر کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے، بات کرنی ہے، کومنٹ کرے. ہمارے پاس ایک عالم صاحب ہے جو اورنگ آباد میں روشن گیٹ حسن مسجد میں امامت کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کو ان سے بات کروائیں گے، اور جتنے بھی آپ کے ڈاؤٹ ہے تبلیغ کے تعلق سے، سب کچھ ہم قرآن حدیث کی روشنی میں انشاءاللہ اس کو حل کرنے کی کوشش کریں گے. اور ایک بات آخری میں کہنا چاہوں گا، آم کھٹا ہے یا میٹھا ہے یا پھیکا ہے، اس کو کھانے کے بعد ہی پتہ چلتا ہے کہ اس کا ٹیسٹ کیسا ہے. ایسے اور کوئی بھی پھل ہو، بنا کھائے اس کا مزہ کوئی بتا نہیں سکتا. ایسے ہی تبلیغ میں جانے کے بعد ہی معلوم پڑے گا یہ کام حق ہے یا نہیں ہے، اس میں کیا ہوتا، کیا سکھایا جاتا، کیا نہیں سکھایا جاتا. صرف سن کر، دوسروں کی باتیں سن کر باتیں نہ کیا کرے. کوشش کرے کہ 2 سے 3 دن اللہ کے راستے میں جائے. نہیں جا سکتے، تبلیغ والوں کے پاس بیٹھے، ان سے معلوم کرے. سنی سنائی باتوں پر افواہ مت چلائے، دوسروں سے سنے وہی بات
हम भी दूसरों तक पहुंचा रहे। एक हदीस याद आ गई कि उस हदीस पाक का खुलासा है, उस आदमी के लिए झूठा होने के लिए काफी है कि जो सुनी सुनाई बातें करे, इसलिए बात की तहकीक करे और उसके बाद कोई भी बात चलाए। चलिए आज के लिए इतना ही, हमको इजाजत दीजिए। दुआ की दरख्वास्त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।